पाकिस्तान समेत 20 मुल्कों ने बोर्ड ऑफ पीस के चार्टर पर दस्तखत कर दिए। अमरीकी सदर ट्रंप ने गजा बोर्ड ऑफ पीस का बाकायदा ऐलान कर दिया। अमरीकी सदर का दस्तखत करने पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से इजहार तशक्कुर। सऊदी अरब और तुर्किया ने भी बोर्ड ऑफ पीस के चार्टर पर दस्तखत किए। आज़रबाईजान, बुल्गारिया, पैराग्वे और कतर के भी बोर्ड ऑफ पीस के चार्टर पर साइन। अर्जेंटीना, आर्मीनिया और दीगर ममालिक भी दस्तखत करने वाले ममालिक में शामिल। दस्तखत की तकरीब स्विट्जरलैंड के शहर डेवोस में हुई। तकरीब से खिताब में ट्रंप ने कहा कि गजा में जंग खत्म होने वाली है, हमास को हथियार डालना होंगे वरना अंजाम अच्छा नहीं होगा। 59 ममालिक गजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत के ख्वाहां हैं। ईरान के साथ भी बातचीत के लिए तैयार है। अब दुनिया मजीद महफूज हो गई है। सदर ट्रंप को एक बार फिर पाक भर जंग रुकवाने का जिक्र। शहबाज शरीफ की तारीफ करते हुए बोले कि मैंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग रुकवाई। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने कहा कि आपने 2 करोड़ लोगों की जिंदगी बचाई। मुल्क के बालाई पहाड़ बर्फ से ढक गए। बालाई इलाकों में रुई के गालों की मानिंद बर्फबारी। जन्नत नज़ीर वादी अस्तोर में बर्फबारी शुरू। शदीद सर्दी से दिरले झील मुंजमद। वादी तीरा में बर्फबारी से हर चीज सफेदी तले छुप गई। वादी तीरा में बारिश और बर्फबारी से मुतादिद गाड़ियां फंस गईं। बाबूसर, टॉप, नारान, कागान, गलियात, पारा चिनार में भी बर्फबारी का सिलसिला जारी। शोगरान, झील, सैफुल मुलूक, सरन वैली भी बर्फबारी की जद में। बलोचिस्तान के पहाड़ों ने भी बर्फ की सफेद चादर ओढ़ ली। कल्लात में 1 फुट तक बर्फबारी रिकॉर्ड। कोयटा, चमन, कोशिक टॉप, शेलाबाग में बर्फबारी। जियारत खान, मेहतरजई, रोद मुलाजई, अचकजई भी बर्फ से सफेद हो गए। नौशकी के मुख्तलिफ इलाकों में भी हर तरफ सफेदी ही सफेदी। मगरबी बलोचिस्तान में तूफानी हवाओं के साथ तेज बारिश। निशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। मरी में भी तूफानी बर्फबारी का सिलसिला जारी। मरी आने वाले तमाम दाखिली रास्ते बंद। इलाके में सयाहों की बड़ी तादाद मौजूद। गलियात में भी शदीद बर्फबारी की वजह से सयाहों को रोक लिया गया। बरसात ने मौसम कर दिया औसम। पंजाब, सिंध, केपी और आज़ाद कश्मीर में बारिश। लाहौर में बारिश के साथ ठंडी हवाओं से मौसम सर्द हो गया। रायबंड, जौहर टाउन, ठोकर नियाज़ में, फिरोजपुर रोड पर बरसात। मांगा मंडी, पत्तों की, ओगाड़ा में हल्की बारिश हुई। मियां चन्नू, खानेवाल, बहावलपुर, अहमदपुर शर्किया और रहीम यार खान में भी अब्रे करम बरसा। कराची समेत अंदरून सिंध के इलाके भी बारिश से भीग गए। मुजफ्फराबाद, बाग, रावलाकोट, मीरपुर समेत आज़ाद कश्मीर भर में बारिश। 8 फरवरी के आम इंतखाबात में मुबैना धांधली की तहकीकात। खैबर पख्तूनख्वा काबीना का सूबाई असम्बली में खुसूसी कमेटी कायम करने का ऐलान। वज़ीर आला केपी सोहेल आफरीदी का सूबाई काबीना से खिताब। कहा कि सूबाई मुलाजिमीन को तलब करके इंतखाबी धांधली पर पूछगछ की जाएगी। बानी PTI से फैमिली और दोस्तों की मुलाकात नहीं करवाई जा रही। जाली हुकूमत आमरीत के तमाम रिकॉर्ड तोड़ रही है। खैबर पख्तूनख्वा के साथ इम्तियाजी और सौतीली माँ जैसा सलूक हो रहा है। वफाक TDPs के लिए वादाशुदा फंड्स नहीं दे रहा। वफाक की जानिब से एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत सियासी जमातों को कलअदम करार देना गलत है। ऑस्ट्रेलिया की रियासत न्यू साउथ वेल्स में फायरिंग। 2 ख़वातीन समेत 3 अफराद हलाक। एक शख्स शदीद जख्मी। हमलावर फरार हो गए। पुलिस को वाक़या घरेलू तशद्दुद का नतीजा होने का शुबा। तहकीकात शुरू कर दी। अमरीकी सदर ने यूरोपीय यूनियन पर टैरिफ लगाने का फैसला मौखर कर दिए। ग्रीनलैंड के हवाले से मुआहदे का बुनियादी खाका तैयार। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सरबराह नेटो के साथ मुलाकात। ग्रीनलैंड और आर्कटिक खित्ते पर तबादला ख्याल। ट्रंप ने कहा सरबराह नेटो के साथ नतीजा खेज मुलाकात हुई। मुआहदा मुकम्मल हुआ तो अमरीका के साथ तमाम नेटो ममालिक के लिए भी मुफीद साबित होगा। तर्जुमान नेटो ने कहा कि डेनमार्क और अमरीका मिलकर रूस और चीन को ग्रीनलैंड में असर और रसूख से रोकेंगे। डेनमार्क की वज़ीर आज़म की ग्रीनलैंड के खुदमुख्तारी पर बातचीत की तरदीद। कहा कि ग्रीनलैंड के खुदमुख्तारी के हवाले से नेटो के साथ कोई मुज़ाकिरात नहीं हुए। इस मौजू पर नेटो के साथ कोई रस्मी मुज़ाकिरात या समझौता मौजूद नहीं। स्वीडन ने ग्रीनलैंड में इत्तेहादी फौजी मौजूदगी बढ़ाने का अज़्म ज़ाहिर कर दिया। स्वीडिश वज़ीर आज़म का कहना है कि स्वीडन आर्कटिक इलाके में इत्तेहादियों के साथ शामिल होना चाहता है।
ایران کے خلاف مزید کارروائی نہیں ہوگی، جوہری پروگرام بحال ہوا تو کارروائی کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا امریکی میڈیا کو انٹرویو، کہا ماضی میں امریکہ کی کارروائی نے ایران کو جوہری ہتھیار بنانے سے روک دیا۔ اگر ایران کے ایٹمی نظام کو نشانہ نہ بنایا ہوتا تو ایران 2 ماہ کے اندر جوہری ہتھیار حاصل کر لیتا۔ ایرانی حکام نے امریکی مداخلت کی وجہ سے مظاہرین کی پھانسیوں کو منسوخ کیا۔ امید ہے ایران میں مظاہرین کے خلاف مزید کارروائی نہیں ہوگی۔ سانحہ گل پلازہ کے اندر باقیات، باہر آہیں اور سسکیاں۔ کراچی میں سانحہ گل پلازہ میں جام بحق افراد کی تعداد 67 ہو گئی۔ سانحہ گل پلازہ کے چھٹے روز مزید انسانی باقیات ملی، 77 افراد لاپتہ، ملبہ ہٹانے اور باقیات نکالنے کا سلسلہ جاری۔ 48 لاشوں کا پوسٹ مارٹم ہو گیا۔ پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ کا کہنا ہے کہ مزید 2 لاشوں کی شناخت ہو گئی۔ ایک لاش کی شناخت دکان مالک ابو بکر اور دوسری کی شناخت دکان ملازم عامر کے نام سے کی گئی۔ ڈی این اے سے 17 لاشوں کو شناخت کیا جا چکا۔ لاشوں اور باقیات کا ڈی این اے سیمپل لینے کا سلسلہ جاری۔ ڈی سی ساؤتھ جاوید کھوسو کا کہنا ہے کہ اتنی بڑی آگ کو صرف چھوڑا جا سکتا، دروازے بند کیوں تھے، اس حوالے سے گواہوں سے بیان لیے ہیں۔ واقعے کی مکمل تحقیقات ہوں گی۔ سانحہ گل پلازہ لواحقین کے دلوں پر گہرا زخم چھوڑ گیا۔ کراچی کے گل پلازہ میں آگ لگنے کے بعد لاپتہ افراد کا کچھ پتہ نہ چلا۔ کسی کا بیٹا واپس نہ آیا تو کسی کا بھائی لاپتہ، کسی کو باپ کی تلاش۔ سانحہ گل پلازہ کو آج 7واں دن ہے۔ گھر والے اپنے پیاروں کی تلاش میں گل پلازہ کے باہر موجود۔ کوئی دکاندار تھا، کوئی کام کرتا تھا اور کوئی خریداری کے لیے گل پلازہ گیا لیکن باہر نہ نکل سکا۔ ذرائع کے مطابق گل پلازہ سے ملنے والی انسانی باقیات کو لاپتہ افراد کے ورثہ میں تقسیم کرنے کا فیصلہ۔ لاپتہ افراد کے لواحقین کو انسانی باقیات تقسیم کرنے کی ہدایات جاری۔ سانحہ گل پلازہ کے 3 افراد کا تعلق گجرانوالہ سے نکلا۔ متاثرین نے گل پلازہ میں ڈیکوریشن کی دکانیں بنا رکھی تھیں۔ ادھر گل پلازہ کا ملبہ ڈمپرز کے ذریعے میوہ شاہ قبرستان کے قریب کے ایم سی گراؤنڈ میں ڈالا جانے لگا۔ اپوزیشن کا غزہ بورڈ آف پیس میں شمولیت کے فیصلے پر اعتماد میں لینے کا مطالبہ۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے سوال اٹھایا ہے کہ ہمارا بورڈ آف پیس میں کیا کردار ہوگا۔ معاملے پر ایوان کو اعتماد میں نہیں لیا گیا، ہمیں نہیں بتایا گیا اس کے ٹرمز آف ریفرنس کیا ہوں گے۔ بورڈ آف پیس پر وزیر اعظم نے بغیر سوچے سمجھے بیان دیا جو واپس لینا پڑا۔ فلسطین ہمارے لیے اہم ایشو ہے۔ مسلم دنیا نے فلسطین کا ان کی عوام کے مطابق حل پر اتفاق کیا ہے۔ مسئلہ فلسطین اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا غزہ امن بورڈ میں فلسطینی نہیں، نیتن یاہو شامل ہے۔ یہ کیسا امن بورڈ ہے جس میں فساد کی جڑ نیتن یاہو کو شامل کیا گیا؟ حماس سے پوچھے بغیر اسرائیل کو بورڈ میں شامل کرنے کا کیا مطلب ہے؟ وادی تیراہ میں برف باری میں پھنسے افراد کو نکالنے کے لیے ریسکیو 1122 کا آپریشن جاری۔ 15 سے زائد افراد کو محفوظ مقامات تک منتقل کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کہتے ہیں وادی تیراہ ریسکیو آپریشن کے لیے ضلع مردان سے ریسکیو ٹیم کو طلب کیا گیا۔ متاثرین کی مشکلات کم کرنے کے لیے کسی قسم کی غفلت برداشت نہیں کریں گے۔ ترجمان کے پی حکومت شفیع جان کا کہنا ہے صوبائی حکومت مشکل کی اس گھڑی میں اپنے لوگوں کو تنہا نہیں چھوڑے گی۔ ادھر بلوچستان میں بھی برف باری میں پھنسے لوگوں کو نکالنے کا کام جاری۔ مسلم باغ میں گاڑیوں میں پھنسے 17 افراد ریسکیو ایمرجنسی رسپانس سینٹر کان مہترزئی منتقل کر دیا گیا۔ بنگلہ دیش کا ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے ٹیم بھارت نہ بھیجنے کا اعلان۔ بنگلہ دیش کے مشیر کھیل آصف نذرول کا کہنا ہے کہ آئی سی سی نے ہمارے حقیقی سیکیورٹی خدشات کو سنجیدہ نہیں لیا۔ آئی سی سی نے ہمارے ساتھ انصاف نہیں کیا۔ بنگلہ دیشی کھلاڑیوں کی سیکیورٹی سب سے بالا تر ہے، ہم اپنا فیصلہ تبدیل نہیں کریں گے۔ صدر بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ امین الاسلام نے کہا کہ آئی سی سی میٹنگ میں کچھ باتیں سن کر حیران ہوا تھا۔ 20 کروڑ تماشائی ورلڈ کپ سے محروم کیے جا رہے ہیں۔ بنگلہ دیش کی ٹیم انڈیا میں نہیں کھیلے گی، موقف دوبارہ آئی سی سی میں پیش کریں گے۔ 8 فروری کے عام انتخابات میں مبینہ دھاندلی کی تحقیقات۔ خیبر پختونخوا کا کابینہ کا صوبائی اسمبلی میں خصوصی کمیٹی قائم کرنے کا اعلان۔
वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का सूबाई काबीना से खिताब, कहा कि सूबाई मुलाजिमीन को तलब करके इंतखाबी धांधली पर पूछगछ की जाएगी। बानी PTI से फैमिली और दोस्तों की मुलाकात नहीं करवाई जा रही, जाली हुकूमत आमरीत के तमाम रिकॉर्ड तोड़ रही है। खैबर पख्तूनख्वा के साथ इम्तियाजी और सुतेली माँ जैसा सुलूक हो रहा है। विफाक TDPs के लिए वादा शुदा फंड्स नहीं दे रहा। विफाक की जानिब से एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत सियासी जमातों को कलअदम करार देना गलत है। अफगान तालिबान रजीम में संगीन अंदरूनी इख्तिलाफात, इख्तियारात कंधार मुंतकिल, काबुल अमली तौर पर कमजोर हो रहा। दी डिप्लोमेट ने लीक ऑडियो से पर्दा उठा दिया। तालिबान सुप्रीम लीडर हैबतुल्लाह अखूनजादा ने हुकूमत के अंदर बाहमी साजिशों और टकरावों का एतराफ़ किया। ऑडियो में कहा कि अंदरूनी इख्तिलाफात जारी रहे तो अमारात इस्लामिया का खात्मा हो सकता है। अंदरूनी ताकत की जंग अफगानिस्तान को नई खाना जंगी की तरफ धकेल सकती है। दहशतगर्द इसराइल की गजा जंगबंदी की खिलाफ वर्जियाँ, ताज़ा हमलों में मजीद 15 फ़लस्तीनी शहीद। अरब मीडिया के मुताबिक शोहदा में 2 बच्चे और 3 सहाफ़ी भी शामिल हैं। गजा में ठंड की शिद्दत से एक और शीरख्वार बच्चा जाँ बहक हो गया। अमरीकी सदर ने यूरोपीय यूनियन पर टैरिफ लगाने का फैसला मौखर कर दिया। ग्रीनलैंड के हवाले से मुआहदे का बुनियादी खाका तैयार। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सरबराह नेटो के साथ मुलाकात। ग्रीनलैंड और आर्कटिक खित्ते पर तबादला ख्याल। ट्रंप ने कहा, सरबराह नेटो के साथ नतीजा खेज मुलाकात हुई। मुआहदा मुकम्मल हुआ तो अमरीका के साथ तमाम नेटो ममालिक के लिए भी मुफीद साबित होगा। तर्जुमान नेटो ने कहा, डेनमार्क और अमेरिका मिलकर रूस और चीन को ग्रीनलैंड में असरो रसूख से रोकेंगे।